महीने का था राबिया। 3 महीने बाद मैंने कहा 1 मिनट, इन 3 महीनों में मेरी भूख मर गई, मेरी प्यास मर गई, मैंने अपने बच्चे के साथ खेला नहीं, मैं कर क्या रही थी? रोने के अलावा मुझे कोई काम नहीं था। एक्सक्यूज़ मी, ठहर जाओ। फिर मैं अपने ससुर के साथ बैठी और उन्हें मैंने कहा, मैं भाई साहब ये क्या चल रहा है? तो उन्होंने मुझे ये दास्तान बताई कि बेटा इसका ये तरीका है। मैं कहा ओके सर। उसके बाद हमने अपना हर चीज़ ही चेंज कर ली। इवन ये कि मैंने उस टाइम भी कहा था, मैं कहा भाई अगर आपने शादी करनी है तो मैं ये दोस्तियाँ और बाहर के रिश्ते, इन चीज़ों के बजाय मैं ये कहूँगी निकाह, प्रेफरेंस निकाह। मेरी तरफ मत कभी उंगली उठे कि जी मेरी बीवी ने मना किया हुआ, मैंने नहीं किया हुआ। निभाओ, करो और निभाओ, खर्चे उठाओ दो बीवियों के। तो उसी हंसी मजाक में ये बात हुई और हमने कहा हाँ जी कर ले, बच्चे मायने रखते हैं, बच्चों के लिए थोड़ा सा इशू होता है। और हमने कहा कि मैंने अपने बच्चों से बात की, मैंने कहा बात यह है कि या तो बाप मनो मिट्टी के नीचे चला जाए बेटा। मेरी पॉजिटिवनेस तुम्हें यहाँ से समझ में गई। आसिम का एक्सीडेंट हुआ, उसके बाद मैंने इनको गाड़ी दिखाई, बच्चों को तो ये डर गए, अब्बू। मैं कहा अगर वो मनो मिट्टी के नीचे चला जाता तो तुम उसे हाथ नहीं लगा सकते थे, छू नहीं सकते थे, उससे बात नहीं कर सकते थे, तो उसको देख नहीं सकते थे। तो अल्लाह की करनी है कि वो जिंदा है, तो शुक्र मनाओ, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है? हम एक और बंदा अपनी फैमिली में ले आते। बच्चे आपके कितने बड़े थे उस वक्त? बड़े थे, बेटी वाज लाइक अराउंड 15, और उसने समझ लिया हाँ फिर समझ आपकी ली बात थी, को। हाँ, और बेटा 13 के करीब। तो ही सेड के, और मेरे बेटे ने सवाल किया था, और हम दोस्ती आदमी में बात करते हैं, तो उसने कहा अगर औरत तुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो ठीक है, लेकिन मैं तुझे रोता मैं ना देखूँ। मैंने कहा हाँ मैं नहीं रोती। तो उसके बाद से हमने अपनी, लेकिन बड़ा अच्छा रहा वो भी सारा सिलसिला। लेकिन यहाँ एक बात ऐड करना चाहूँगी, मैं हमेशा ये कहती हूँ, मैं लोगों को ये पता है कि मेरी 2 बेटियाँ 1 बेटा, नहीं, मेरी 2 बेटियाँ और 2 बेटे। एक बेटा आसिम की दूसरी शादी से है, और हैरत की बात यह है कि जब वो हुआ तो तकलीफ़ मुझे होनी चाहिए थी, लेकिन मुझे नहीं हुई थी, उनकी अम्मा को ज़्यादा हुई थी। बट मैंने उसे एक ही बात की थी उसके पैदा होने पे, मैं कहा तुम जितना मर्ज़ी चाहो इसको मेरे बच्चों से ना मिलने दो, मैं एड़ी चोटी का जोर लगा दूं अपने बच्चों को इससे ना मिलने दो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तुम और मैं बाहर वाले हैं, ये एक ही खून है, तुम कुछ नहीं कर सकोगी। तो एक काम करते हैं, इनको एक रहने देते हैं। तो फिर बस वो एक हो गए। और अब ये चीज़ है कि वो अपनी अम्मा को कहता होता था बड़ी मामा के पीछे छुप जाऊंगा, बड़ी मामा के पेट में छुप जाऊंगा अगर मुझे कुछ कहा तो अभी भी आया हुआ है। और माशाल्लाह अब तो बड़ा हो गया और हमारे घर का हिस्सा है, हमारे बेटा है, और मेरे बच्चे उससे बहुत प्यार करते हैं। एंड ये बात मैं ज़रूर उन सारी बहनों से कहना चाहूँगी कि जो अपने बच्चियों के लिए और अपने बेटों के लिए, अपनी औलाद के लिए स्टेप आउट नहीं करती घर से, और बहुत मुश्किल ज़िंदगियाँ गुजारती हैं, या चलो अगर कर भी लेती हैं तो अपने बच्चों के बारे में सोचती हैं, कभी ये सोचें कि उस बच्चे का क्या कसूर है? उसका कोई कसूर नहीं है। अगर हम अपनी औलाद के लिए आसानियाँ चाहते हैं और हम चाहते हैं कि अल्लाह राज़ी रहे हमसे, हम किसी के देनदार ना, तो उस बच्चे को गले से लगाएं, उसको दिल से लगाएं। बाकी रिश्ते चलते रहते हैं, जब एक चीज़ ही ख़त्म हो गई, बात ही ख़त्म हो गई, तो उस पर क्या रोना। और अब ये होता है कि हमारे घर में एक वो, और आप जब ये सब कुछ करेंगे तो आप देखेंगे कि अल्लाह आपसे कितना राज़ी है और आपकी चीज़ें कितनी बदल जाती। मेरे घर की सारी चीज़ें बदल गई, मेरा उठना बैठना मिलना जुलना हर चीज़ बदलता चला जा रहा है, सिर्फ शायद उस पॉजिटिवनेस की वजह से। मेरे पास एक्चुअली अल्फाज नहीं है कि मैं क्या कहूँ। ये एक ऐसा टॉपिक है और एक ऐसी रियलिटी है जो माशरे में एग्जिस्ट करती है, लेकिन शायद हम नज़र उठा के या चुरा के साइड से निकल जाते हैं। लेकिन जब आपने इस बात का जिक्र मुझसे किया तो, और हमने डिसाइड किया कि हम इससे बात करेंगे, और मकसद ये नहीं था कि कोई हम सेंसेशनल किस्म का एक मसालेदार प्रोग्राम आपको पहुँचाएँ। अल्लाह जानता है कि ये नीयत मेरी भी थी और आई थिंक सलमा की भी थी। जैसा मैंने कहा ये एक रियलिटी है कि दूसरी शादी, और वो अलाउड भी है और बहुत जगह लोग करते हैं। तो अब इसको हैंडल कैसे किया जाए, उस पर आप क्या कर सकते हैं, क्या पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं? और आई थिंक सलमा ने अपने एक्सपीरियंस से हमारे साथ ये बात शेयर की। उससे ज़्यादा मुझे जो बात बहुत अच्छी लगी, जो एक्चुअली मैं कुछ दिन पहले पता नहीं कोई ड्रामा देखते हुए मैं सोच रही थी कि उस औलाद का तो कोई कसूर नहीं है, उस औलाद का तो कोई कसूर नहीं है जिसको सज़ा दी जाए, जो उसके माँ या उसके बाप ने किया, जो भी सिचुएशन हो, गलती हो नहीं हो,
لیکن وہ تو خود اس دنیا میں کسی کے ساتھ زیادتی کرنے نہ آیا ہے نہ آئی ہے. تو آپ نے یہ بہت خوبصورت بات کہی ہے کہ ہاں ایک جیتی جاتی زندگی کے ساتھ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی تو آپ ان کے ساتھ زیادتی نہ کر دیں. یہ بات 100% ہے. اور اس میں سب سے بڑی سیکھ جو ہے نا وہ آپ کی اولاد آپ کو دیتی ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ اگر میرے ساتھ میرے کسی رشتے کی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، ایون یہ کہ میری بہن کی ہو جائے، تو میرے بچوں کو، میرے ہسبینڈ کو یا اس کے ہسبینڈ کو یا اس کے بچوں کو اجازت نہیں ہے بیچ میں بولنے کی، اور ان کے رشتے آپس کے خراب نہیں ہوں گے. یہ ہمارا ایک طریقہ ہے زندگی جینے کا. اسی طرح اگر میری اور عاصم میں کوئی بات ہو گئی ہے تو میرے بچوں کا کوئی کام نہیں بنتا باپ سے لڑنے کا. ٹھیک ہے، بات ہے طریقے سے چلنے کی. اسی طرح جب بچہ ہے بیچ میں تو پھر آپ کا بچہ آگے کہتا ہے تم تو ماں ہو نا. آئی ریمبر ماس کے ورڈس، تم تو ماں ہو، تمہیں میں بلی کا بچہ دیتا ہوں تم پال لیتی ہو. میں نے کہا یس، یہ تو بات ہے اور آئی ایم پراؤڈ آف ہیم. میرے بچوں پہ مجھے بہت فخر ہے الحمدللہ. اللہ انہیں زندگی سے تندرستی رکھے، کیونکہ اتنی اچھی اور پازیٹیو سوچ کوئی نہیں رکھتا. یہ بہت بڑی بات ہے، آپ صحیح کہہ رہی ہیں. بچے خود ایک دوسرے کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں. اور آپ کس طرح کر سکتے ہیں؟ میرے گھر میں میرا بھائی ہے، ہی از ڈاؤن سنڈروم. وہ اپنے ٹینٹرمس تھرو کرتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، لیکن آئی نو دیٹ کہ آج میری آنکھیں اگر بند ہوتی ہیں تو اس کو سنبھالنے والے بہت سارے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ان کا ماموں ہے. تو اللہ آپ کے لیے کرتا ہے آسانیاں پیدا کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اتنے زندگی میں اتار چڑھاؤ دیکھے اور جب سوچا کہ اب زندگی کچھ سنبھلے گی تو ایک اور چڑھاؤ آ گیا. تو اللہ سے کبھی شکوہ کیا یا کیا آپ نے توکل کو کیسے ٹوٹنے نہیں دیا؟ اس کا جواب دیتی ہوں بہت زبردست قسم کا. جتنے لوگ مجھے جانتے ہیں، جتنے لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں، پہلے تو ان سب کا شکریہ آج فوشیا کے اس پلیٹ فارم سے. اور آپ کی دعاؤں کا دینا میں نہیں دے سکتی، لیکن آج آپ کو ایک بات ضرور بتاؤں گی کہ آپ کا عمل، آپ کے والدین کا عمل، ان کا کیا ہوا آپ کیسے سمیٹتے ہیں. تو اس چیز پہ ضرور بتاؤں گی توکل کیا ہے اور دعائیں مانگنے کا انداز کیسا. بہت سارے لوگ جانتے ہیں 2 سال پہلے میرے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہوا جس نے مزید مجھے بدل دیا. میں اس وقت بہت کچھ کر رہی تھی. آئی واز ڈوئنگ، مطلب میں اسلام آباد جا رہی ہوں، آ رہی ہوں، پروجیکٹس تھے، ریڈیو چل رہا ہے، کمرشلز آ رہے ہیں، اینڈ آئی ایم ہیپی. میں نے پلان کر لیا تھا یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ بھی ہو جائے گا، یہ بھی ہو جائے گا. ایٹ دا سیم ٹائم میری بیٹی کی جاب ہو رہی تھی دبئی میں. اس نے وہ پلان کیا تھا. بیٹا میرا کہہ رہا تھا میں تھائی لینڈ جا رہا ہوں، میرے دوست کا بزنس ہے، میں بھی اس کے ساتھ موو کر رہا ہوں، پیسے لگا رہا ہوں. اینڈ اچانک اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا صبح. اور جو جنوری 25 کی بات ہے، اور زندگی لمحوں میں رک گئی اور سمجھ نہیں آئی. میں نے ایک رات پہلے یہ بات سوچی تھی کہ اللہ رجب کا مہینہ چڑھنے والا، پتہ نہیں میں نے اپنے بچوں کو اتنا ٹائم نہیں دیا، یہ پڑھتے بھی ہیں یا نہیں پڑھتے، انہیں اللہ پاک تیرا پتہ بھی ہے یا نہیں پتہ، انہیں توکل، انہیں تیرے پہ کتنا ایمان ہے میں نہیں جانتی، تو میری مدد فرما. صبح یہ حادثہ ہو. حادثہ ہونے کے بعد وہ جو ایک وقت آ کے ٹھہرا اور ہم ہاسپٹل تک پہنچے، اور میں نے اپنے رب سے یہی کہا کہ اللہ تو بس دینے والا، تو میں تجھے یہی گمان کرتی ہوں. یہ کبھی بڑے مزے کے آرام سے آپ لوگوں کو مزید بتاؤں گی اس کا. لیکن میں نے اپنی بیٹیوں کا توکل دیکھا اس وقت. میں نے ان کا ٹھہرنا دیکھا. میری بڑی بیٹی نے کہا نہیں کچھ ہوتا، جہاں ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہوا تھا. میری بہن 7 سمندر پار امریکہ میں بیٹھی ہوئی خود تڑپ رہی تھی. ہم 2 بہنیں اور میرے پاس اور کچھ نہیں. میں نے صبح اس کو فون کیا، میں کہا عائشہ جائے نماز پہ بیٹھ جا، کیونکہ مجھے یہ پتا تھا یا تو میں دعا کر سکتی ہوں یا وہ کر سکتی ہے، اور کوئی نہیں کر سکتا. اور اس وقت جس کنڈیشن میں ہم لے کر گئے اسے اور جو حالات ہوئے، ماسکوما میں چلا گیا، آپ یقین جانو میرے اللہ نے مجھے میرا ایمان میرے سامنے لا کر کھڑا کر دیا. میرا یقین میرے سامنے. کون سا شخص تھا جس نے دعا نہیں کی؟ میں کسی کو نہیں جانتی تھی اس شہر میں، صرف چند لوگوں کو جانتی ہوں جن سے ملتی ہوں، اٹھتی ہوں، بیٹھتی ہوں، بچوں کے دوستوں. کون نہیں تھا وہاں پر؟ اینڈ اس ٹائم مجھے لگتا تھا جیسے عجیب سی بات ہو رہی ہے. جو آتا تھا ضیاء الدین میں آ کے میرے لیے دعا کرتا تھا، میرے بچے کے لیے دعا کرتا تھا، میری بچیاں جو کر رہی تھی، جو وہ ہو رہا تھا. اینڈ تو میں نے ایک کال کی اپنی بہن کو اور میں نے اسے کہا عائشہ امی کے ہاتھ کا دیا ہوا میں سمیٹ رہی ہوں.
अपना तो हमने भी शुरू ही नहीं किया कि हमने कुछ किया भी है या नहीं किया, ये तो मी का किया हुआ हम समेट रहे हैं, क्योंकि इतनी मोहब्बत से कोई किसी के